हॉरर स्टोरीज हूर कहानी ऑफिशियल। अस्सलामुअलैकुम नाजरीन, वेलकम करती हूँ आपको अपने चैनल हूर कहानी ऑफिशियल में। आज आपको मैं एक मिज़ार की खौफनाक और दहशतनाक कहानी सुनाने जा रही हूँ। तो कहानी स्टार्ट करने से पहले मेरी आपसे रिक्वेस्ट है कि आयतल कुर्सी पढ़ लीजिए। और इसके अलावा अगर आप हमारे चैनल पर न्यू हैं और अभी तक आपने हमारे चैनल हूर कहानी ऑफिशियल को सब्सक्राइब नहीं किया तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल का आइकन लाजमी प्रेस कर लीजिए ताकि हमारी आने वाली हर नई वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंच सके। तो चलिए बढ़ते हैं अपनी कहानी की जानब। रास्ते पर आहिस्ता से चलते हुए जैसे ही मिज़ार का गुंबद नजर आने लगा, मेरे कदमों में तेजी आ गई। मिज़ार जिसका मैं जिक्र कर रहा हूँ बहुत बड़े रकबे पर फैला हुआ था, जिसमें उसकी मरकजी इमारत जिसमें किसी बुजुर्ग की कब्र शरीफ थी तो मुख्तसर था, मगर उसका अहाता बहुत बड़ा था जो सुर्ख ईंटों से बना हुआ था। कुछ हिस्सा बिल्कुल कच्चा भी था जिस पर कुछ खस्ता हाल कब्रें मौजूद थीं जो न जाने किन की थीं। कुछ हिस्से पर जा बजा पुराने बरगद, पीपल और न जाने कौन कौन से कदीम दरख्त थे। मिज़ार शरीफ हमारे इलाके के लोगों के मुताबिक किसी बहुत बड़े बुजुर्ग का था। उस मज़ार पर सुबह से रात तक लोगों का हजूम रहता था। बे औलाद जोड़े औलाद की मन्नतें मांगते, मन्नत जो कि मुमन पूरी ही हो जाती थी तो चढ़ावे चढ़ाने वालों का तांता बन जाता। कोई अपनी बेटी की शादी की मन्नत मांगता तो शादी होने पर बाकायदा अरूसी लिबास तक में दुल्हन मन्नत पूरी करने आती थी। मगर मिज़ार अपनी जिस खसूसियत के लिए बेहद मशहूर था वो आसिफ ज़दा लोगों का इलाज था। दूर दूर से लोग अपने आसिफ ज़दा बेटे बेटियों के इलाज के लिए मिज़ार शरीफ आते और यहीं पड़ जाते और अपने मुकम्मल सेहतमंद मरीजों को लेकर वापस जाते। मिज़ार के अहाते में मैंने बारहा अपनी आंखों से नौजवान लड़के लड़कियों को इस तरह मुसलसल कलाबाजियां खाते देखा था जो कोई आम इंसान कर ही नहीं सकता था। मेरी वालदा के बकौल साहिब मिज़ार आसिफ ज़दा के ऊपर चढ़ी भदरू को इस तरह सजाएं देते थे कि वो बीमार को छोड़कर चला जाए। कभी शदीद तपती सी धूप में नंगे पाँव उल्टा यानी पाँव ऊपर करके हाथों के बल लड़के लड़कियां इस तेजी से चलते थे कि क्या कोई करतब दिखाने वाला चलता हो। उनके साथ आने वाले शदीद परेशान चेहरे लिए एक तरफ बैठे ये तमाशा देखते। हम यानी मैं और मेरे कुछ दोस्त इस वक्त बिल्कुल नौजवान थे। हमारे लिए उन मनाजर में बेहद कशिश होती थी। अक्सर औकात कोई नौजवान आसिफ ज़दा लड़का या लड़की मुसलसल ये तकरार करता सुनाई देता, नहीं जाऊंगा नहीं जाऊंगा। मेरे वालिद साहब इन बातों के बेहद खिलाफ थे। वो मिज़ारों पर जाने, मनते मांगने, चढ़ावे चढ़ाने के सख्त मुखालिफ थे। वो आसिफ को भी नहीं मानते थे। ये सब जहनी बीमारियों की अकसाम है। वो ये भी नहीं पसंद करते थे कि मैं या मेरी अम्मी कभी मिज़ार पर जाएं, मगर मिज़ार मेरे कॉलेज के ऐन रास्ते में पड़ता था। कॉलेज आते जाते उसके हाथे पर नजर पड़ना लाजमी बात थी और हाथे में आसिफ ज़दा नौजवानों की ऐसी हरकत जो कोई बड़ा करतबबाज भी मुश्किल से कर पाए, उनमें मेरी दिलचस्पी जाहिरी बात थी। ऐसे ही एक दिन जब मैं कॉलेज से वापस आ रहा था तो मेरी इस मिज़ार पर नजर पड़ी। वो मिज़ार के बाहर इहाते से हटकर जहां ईंटों का फर्श खत्म होकर कच्ची जमीन शुरू होती थी बैठी हुई थी, गो कि उसके सर पर दुपट्टा ओढ़कर अपने इर्द गिर्द अच्छी तरह लपेटा हुआ था। मगर फिर भी खुद अंदाजा लगाया जा सकता था कि वो बिल्कुल नौजवान लड़की है। उसने अपनी हथेलियां आपस में जोड़ी हुई थी। चेहरे का ज्यादा हिस्सा दुपट्टे में छुपाया हुआ था, मगर जितना हिस्सा नजर आ रहा था वो बेहद गोरा और खूबसूरत था। घर आकर मिज़ार शरीफ और उस पर बैठी वो लड़की जहन से निकल गई। मगर दूसरे दिन सुबह जब मैं कॉलेज जा रहा था तो अचानक मेरी नज़र उस पर दोबारा पड़ी। वो उसी तरह मिज़ार के हाथे में ज़मीन पर बैठी थी। उस मर्तबा उसका चेहरा खुला हुआ था। ओ मेरे खुदाया, इस कदर खूबसूरत चेहरा मैंने कभी नहीं देखा था। मेरे कदम जैसे जमीन ने जकड़ लिए थे। मैं काफ़ी देर वहीं खड़ा रहा मगर उसने आंख उठाकर मेरी तरफ नहीं देखा। कॉलेज से वापसी पर मिज़ार के करीब आते हुए मेरी धड़कन तेज होने लगी। काश वो नज़र आ जाए। मैंने दिल से दुआ की मगर उस वक्त मेरी दुआ कबूल नहीं हुई। अहाता बिल्कुल खाली था। इक्का दुक्का मवाली टाइप लोग ईंटों के फर्श पर दराज थे मगर वो लड़की कहीं नहीं थी। मुझे मायूसी हुई। कुछ देर मेरी नजरें उसको तलाश करती रहीं, फिर मैं घर चला आया। दूसरे दिन कॉलेज की छुट्टी थी।
تیسرے دن جب میں کالج جا رہا تھا تو مزار کے قریب پہنچ کر میں نے اندر جھانکا، احاطہ بالکل خالی تھا۔ میرا دل بیٹھ گیا، تو کیا وہ لڑکی اپنے کسی مریض کے ساتھ آئی تھی اور اب واپس چلی گئی؟ میں نے سوچا۔ مجھ پر اداسی چھا گئی۔ اس دن میرا دل پڑھائی میں بھی نہیں لگا۔ واپس آتے ہوئے میں نے مبہم سی امید پر مزار کے احاطے میں جھانکا اور میرا دل تیز تیز دھڑکنے لگا۔ وہ میرے سامنے کھڑی ہوئی تھی، دوپٹہ اس کے سر سے ڈھلکا ہوا تھا، اس کے بال چٹیا سے نکل کر اس کے حسین چہرے پر بکھر رہے تھے۔ وہ اتنی خوبصورت تھی کہ میں یہ تک بھول گیا کہ میں کہاں کھڑا ہوں۔ اس وقت اس نے اپنی آنکھیں اٹھا کر مجھے دیکھا۔ اس کی آنکھیں گہری سیاہ مگر اس قدر اداس، شاید یہ جس کے ساتھ آئی ہے وہ بہت بیمار ہے۔ میں نے سوچا، جیسے کہ میں نے شروع میں کہا، لوگ دور دور سے اپنے مریضوں کو لے کر اس مزار پر آتے تھے، جن کے لیے روز آنا ممکن نہیں ہوتا وہ یہیں رہ جاتے تھے۔ مزار کے میدان میں بے شمار چارپائیاں موجود تھیں، جن پر عموماً اس طرح کے لوگ راتوں کو جیسے تیسے کر کے گزارا کرتے تھے اور دن پر مزار پر گزارتے تھے۔ مزار پر روز آ کر ہونے والے لنگر کی وجہ سے کھانے کا بھی مسئلہ نہیں تھا۔ وہ لڑکی شاید کسی دور کے شہر سے یہاں آئی تھی، اس لیے 3-4 روز سے یہیں مقیم تھی۔ چند لمحے ایک دوسرے کو دیکھنے کے بعد ہم دونوں نے آنکھیں ہٹا لی۔ میں تیز تیز قدموں سے گھر کی طرف بڑھنے لگا۔ قدموں سے زیادہ تیزی سے میرا دل دھڑک رہا تھا۔ یہ لڑکی مجھے اچھی لگنے لگی تھی۔ مجھے لگا کہ مجھے اس سے محبت ہو گئی ہے۔ اس رات مجھے نیند نہیں آئی۔ دوسرے دن میں کالج جانے کے لیے وقت سے پہلے تیار ہونے لگا، مگر قسمت سے ایسی بارش کی جھڑی لگی کہ کالج بند ہو گیا۔ میں تو شدید بارش میں بھی گھر سے نکل رہا تھا، مگر میرے کمبخت دوست نے فون کر کے کالج بند ہونے کی اطلاع کر دی اور فون اٹینڈ بھی والد صاحب نے کیا، تو اس وقت تو گھر سے نکلنے کا سوال ہی پیدا نہیں ہوا۔ بارش تھی کہ بند ہونے کا نام نہیں لے رہی تھی اور میرا برا حال تھا، کہیں ایسا نہ ہو وہ لڑکی اپنے گھر واپس چلی جائے اور پھر میں کبھی اس کو نہ دیکھ سکوں، اس سے بات بھی نہ کر سکوں۔ میرا دل ڈوبنے لگا۔ نہیں، کچھ بھی ہو مجھے اس سے بات کرنی ہے، اس کا پتہ ہو سکے تو فون نمبر لینا ہے۔ میں نے پکا ارادہ کیا۔ شام تک میرا صبر جواب دے گیا اور میں دبے پاؤں گھر سے نکل آیا۔ صبح سے تیز بارش اب بوندا باندی میں تبدیل ہو گئی تھی، مگر تیز سردی اور ٹھنڈی ہواؤں کی وجہ سے سڑکیں سنسان پڑی تھی۔ میں نے تیز قدموں سے راستہ عبور کیا۔ مزار تقریباً اندھیرے میں ڈوبا ہوا تھا۔ لائٹ گئی ہونے کی وجہ سے گنتی کے چند چراغ جل رہے تھے، ورنہ تو اس قدر چراغاں ہوتا تھا کہ رات بھی دن محسوس ہوتی تھی۔ میں نے اندر نظر ڈالی۔ کچی زمین بارش کے پانی کی وجہ سے کیچڑ بنی ہوئی تھی۔ سرخ اینٹوں کا فرش دور تک خالی پڑا تھا۔ میرا دل بیٹھنے لگا۔ ایک امید کے طور پر میں مزار کے عقب کی طرف گیا، جہاں بڑے سے میدان میں دور سے آنے والے لوگوں کے لیے چارپائیاں پڑی ہوئی تھی۔ میدان بالکل خالی تھا۔ چارپائیاں دیوار سے لگا کر کھڑی کر دی گئی تھی، حتیٰ کہ آج تو کوئی مجاور بھی نظر نہیں آ رہا تھا۔ میرا دل رونے کو چاہ رہا تھا، تو گویا وہ چلی گئی۔ وہ واپس چلی گئی، نہ میں اس سے مل سکا نہ بات کر سکا۔ رنج سے میرا برا حال تھا۔ میرے قدموں سے میں مزار سے نکلنے لگا۔ میری نظر مزار شریف کی عمارت پر پڑی، مرکزی عمارت جس میں قبر موجود تھی۔ میرے دل میں خواہش جاگی، چلو آج فاتحہ ہی پڑھ لوں۔ سیڑھیاں چڑھ کر چھوٹا سا برآمدہ کھول کر میں مزار کے اندر داخل ہوا۔ وہ بھی بالکل خالی پڑا تھا۔ میں نے فاتحہ کے لیے ہاتھ اٹھا دیے اور میرے منہ سے اتنی خوفناک چیخ نکلی کہ لگا میرا دل پھٹ جائے گا۔ فاتحہ پڑھ کر چہرے پر ہاتھ پھیر کر جب میری نظر اچانک اوپر پڑی، مزار کے بیچوں بیچ قبر کے عین اوپر چھت کے ساتھ، جی ہاں چھت کے ساتھ، وہی لڑکی الٹی لٹکی ہوئی تھی۔ اس کے کھلے بال جیسے زمین تک آ رہے تھے۔ اس کی آنکھیں، جی ہاں وہی آنکھیں جو مجھ سے اس دن ٹکرائی تھیں، تو میں اس کی محبت میں گرفتار ہو گیا تھا، آج جیسے خون بہا رہی تھی۔ آج اس کا حسین چہرہ باقاعدہ کسی بدوخ کا چہرہ تھا۔ اس کے ہاتھ آپس میں جڑے ہوئے تھے، جیسے معافی مانگ رہی ہو۔ میں پاگلوں کی طرح چیختا باہر بھاگا، نہ جانے کیسے گھر تک پہنچا اور بے ہوش ہو گیا۔ گھر والے بتاتے ہیں کہ مجھے تیز بخار چڑھ گیا تھا اور میں بہکی باتیں کرتا تھا۔ نہ جانے کتنے دنوں میں جا کر میں ٹھیک ہو سکا اور میں نے دوبارہ کالج جانا شروع کیا۔ ہاں مگر ایک بات ہے، راستے سے گزرتے ہوئے میں نے دوبارہ کبھی مزار کی طرف نگاہ نہیں اٹھائی۔
तो व्यूअर्स, ये थी हमारी आज की कहानी। कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा कि आपको आज की कहानी कैसी लगी और अपनी राय हमें ज़रूर आगाह कीजिएगा। अगर आपको हमारी ये कहानी पसंद आई है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल का आइकन लाजमी प्रेस कर लीजिए ताकि इसी तरह की अच्छी वीडियोस की नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंच सके।